अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और सेहत ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे। आज की जो हमारी अल्लाह ताला की सिफत है वो है अल कुद्दूस। यहाँ पर मैं आप लोग के सामने प्रेजेंट कर रही हूँ। होप सो आप लोगों को नजर आ रहा होगा। इज इट क्लियर नाउ? नजर आ रहा है सबको? मुझे आप लोग काइंडली बताएं कि आप लोगों को नजर आ रहा है ताकि फिर मैं आगे बढ़ूँ। लास्ट टाइम हमने अल्लाह के जो नाम पढ़े थे उसमें लास्ट टाइम पढ़ा था अल मालिक। और आज जो हमारा अल्लाह ताला का नाम है वो है अल कुद्दूस। अल कुद्दूस का माना होता है निहायत पाक, यानी द वन हु इज प्योर फ्रॉम एनी इम्परफेक्शन एंड क्लियर फ्रॉम चिल्ड्रन एंड एडवाइजर्स। यानी एक वो जात जो हद दर्जे पाक हो, उसके अंदर कोई भी इम्परफेक्शन ना हो, यानी कोई भी खामी ना हो, कोई भी कजी ना हो, कोई भी ऐसी चीज ना हो जो उसके अंदर उसे मॉडिफाई करनी चाहिए। वो बिल्कुल परफेक्ट हो और उसके ना कोई बच्चे हों और ना ही कोई उसको एडवाइस देने वाला हो, ठीक, सजेशन देने वाला हो। वो सिर्फ एक अकेली कुल जात और कुल चीजों की मालिक जो है वो वही जात हो, और वो इम्परफेक्शन उसके अंदर हो, यानी कोई ऐसी ऐसा ना हो कि वो इम्परफेक्शन कोई ना हो, क्लियर हो इम्परफेक्शन से, यानी कि वो तमाम जो है वो खामियों से, तमाम बुराइयों से, तमाम कजियों से पाक हो। उसे कहते हैं अल कुद्दूस। अब इसका जो इन डेप्थ मीनिंग है वो हम देख लेंगे। अल कुद्दूस जो है वो रूट वर्ड इसका है कौफ, दाल और सीन। ठीक, कौफ दाल सीन, कुदस। कुदस से निकला है कुद्दूस। कुद्दूस के दो माना होते हैं। कुद्दूस जो पूरा का पूरा लफ्ज है वो अल्लाह ताला ने दो मरतबा कुरान में जिक्र फरमाया है अपने लिए, और इसके दो माना होते हैं। एक का मतलब ये होता है कि ये तमाम इम्प्योरिटीज से, तमाम इम्परफेक्शन से, यानी तमाम खामियों से, तमाम बुराइयों से, तमाम कजियों से पाक जात हो। ऐसी जात जो हर तरीके से परफेक्ट हो, हर तरीके से प्योर हो, वो होती है अल कुद्दूस। एक और इसका माना है वो है एब्सोल्यूट प्योर। जब हम किसी चीज को कहते हैं ना एब्सोल्यूट है वो, तो इसका मतलब होता है ना थोड़ा सा नीचे ना थोड़ा सा ऊपर, बिल्कुल एट दी पॉइंट। वो अपने उस पॉइंट के ऊपर हो जिसके ऊपर उसमें ना कोई खामी हो, ना कोई कमी हो, ना कोई ज्यादती हो, कुछ भी ना हो। हर चीज बिल्कुल परफेक्ट हो, बिल्कुल एक्यूरेट हो, बिल्कुल ठीक ठीक हो उसके अंदर। वो होता है अल कुद्दूस। हर तरह की चीज, फिर चाहे उसकी पर्सनैलिटी हो, चाहे उसका उसकी जो है वो पूरा का पूरा उसकी जात हो, वो जो भी उसके अंदर जितने भी ट्रेड्स होंगे, जितनी भी अच्छाइयां होंगी, वो सारी की सारी एब्सोल्यूट होंगी। ना उनमें कुछ कमी होगी, ना उनमें कुछ ज्यादती होगी। और वो जो कुछ करेगा तो ऑब्वियस सी बात है वो भी फिर पूरा का पूरा परफेक्ट होगा। यानी कोई ऐसी जात जो कि जिसके अंदर कोई भी इम्प्योरिटी ना हो, कोई भी इम्परफेक्शन ना हो, वो पूरा परफेक्ट हो, पूरा प्योर हो। तो वो जो चीजें तख्लीक करेगा, वो जो चीजें बनाएगा, वो जो चीजें अमल में लेकर आएगा, वो सारी की सारी भी परफेक्ट होंगी। उनमें भी कोई खामी, कोई कमी, कोई कजी नहीं रहेगी। अल्लाह ताला ने कुरान में दो मरतबा अल्लाह ताला ने अल कुद्दूस का लफ्ज इस्तेमाल किया है। फिर आगे हम देख लेते हैं अल्लाह ताला ने एक और जगह, यहाँ पर तो अल्लाह ताला ने दो मरतबा, अल्लाह ताला ने जब अल कुद्दूस का लफ्ज इस्तेमाल किया है तो वो उसके लिए है कि चार तरह की ड्राइव फॉर्म्स के अंदर कुदस, काफ दाल सीन का जो रूट वर्ड है वो चार तरह की ड्राइव फॉर्म्स में है। एक अल्लाह ताला ने अपनी जात के लिए इस्तेमाल किया है, ठीक है, और दो जगह है वो आया है जो अल्लाह ताला ने अपनी जात के लिए इस्तेमाल किया है, ठीक। एक आया है बैतुल मक़दस के लिए। अल्लाह ताला ने बैतुल मक़दस को यानी ऐसी जगह, ऐसा घर, बैत कहते हैं घर को, ऐसी मुकद्दस पाकीज़ा जगह जहां पर लोग आकर अपने आप को पाक करते हैं, ठीक, वो है बैतुल मक़दस।
پھر اس کے بعد ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا ہے روح القدس. روح القدس ہے، اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے لیے روح القدس کا لفظ استعمال کیا ہے. یہ 4 مرتبہ قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے روح القدس کا لفظ استعمال کیا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہیں پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہ تمہارے پاس ٹھیک تھی جو ہے وہ روح القدس نے اس کی مدد کی موسیٰ. پھر ایک جگہ فرمایا ہے حضرت عیسیٰ کے ٹائم پہ کہ حضرت عیسیٰ جو ہیں ان کی، حضرت مریم کی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مدد کی روح القدس نے. ایک جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرمایا ہے کہ جو قرآن پاک ہے روح القدس صاف صاف ٹھیک ٹھیک بات لے کر آیا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کو کہی ہے، بالکل وہی بات یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچائی ہے اسے. پھر ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ اسی طریقے سے روح القدس کا ذکر کیا ہے کہ ایک پاکیزہ روح ہے، ٹھیک ہے، اور وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے لیے یوز کیا گیا. اچھا، یہ تو 3 جگہیں ہو گئی. ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے ایک ہی جگہ یوز کیا ہے قدس، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ نے اس چیز استعمال کیا ہے، اس کے اندر کیا، اس کے اندر اس کا مطلب کیا ہے، وہ ہے پاکیزگی، یعنی پاکیزگی بیان کرو. ٹھیک، اس معنی میں ایک جگہ پہ آف دارسین کا جو روٹ ورڈ ہے وہ آیا ہے. تو یہ 4 جگہیں ایسی ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ نے قدس کا جو روٹ ورڈ ہے وہ یوز کیا ہے، جن میں سے صرف 2 جگہیں ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے استعمال. ٹھیک، اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ 10 دفعہ آئی ہے قرآن میں ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈرائیو فارمس. ایک ہم نے دیکھ لیا روح القدس ہے، ایک ہے قدوس ہے، اور ایک ہے بیت المقدس ہے، اور ایک ہے قدیس ہے، یا مجھے تھوڑا سا یاد نہیں آ رہا وہ ایک اور ڈرائیو فارم اس کی کیا ہے، لیکن ہے قاف دال سین سے. اب یہ جو القدوس کی جو ڈرائیو فارم ہے اس کا مطلب ہوتا ہے امپرفیکشن، نو امپرفیکشن، کسی طرح کی کوئی بھی کمی اور خامی نہ ہو. ٹھیک، اس کے علاوہ اس کا ایک اور مطلب ہے کہ ایبسلیوٹ پیور ہو، ایبسلیوٹ پرفیکٹ ہو، نہ تھوڑا سا نیچے ہو نہ تھوڑا سا زیادہ ہو، یعنی کوئی ایرر نہیں ہو اس کے اندر، کوئی فالٹ نہیں ہو اس کے اندر، کسی طرح کی کوئی زیادتی اور کوئی خامی نہ ہو اس کے اندر. ٹھیک، تو وہ ہے القدوس، قدوس. اب اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے یہ قرآن کے اندر فرمایا ہے اس کو، اس لفظ کو، تو اس کے اندر ساری کی ساری چیز یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے صاف فرما دیا کہ میں ہوں جو امپرفیکٹ. انسان ہے وہ امپرفیکٹ نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ ان کے اندر کوئی بھی ایسی چیز ہو کہ ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے خود اپنے لیے پرفیکشن یوز کی ہے کہ میں پرفیکٹ. ٹھیک ہے، انسان جو ہے وہ امپرفیکٹ ہے. تھوڑا سا میں نے اس کو ٹویسٹ کر دیا تھا، سوری فار دیٹ. اچھا، انسان جو ہے وہ امپرفیکٹ بھی ہے اور وہ امپیور بھی ہے. اب وہ امپیور کیسے کیسے ہوتا ہے؟ وہ کچھ غذاؤں سے امپیور ہو جاتا ہے، وہ کچھ ایسی حرکات کرتا ہے جس سے اس کی روح امپیور ہو جاتی ہے. ٹھیک، ایک ہوتی ہے باڈی کی امپیورٹی اور ایک ہوتی ہے روح کی امپیورٹی. باڈی کی جو امپیورٹی ہوتی ہے وہ صاف پتہ ہے ہمیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا ہے کہ کن کن چیزوں سے آپ کی وضو ٹوٹے گی، کن کن چیزوں سے آپ پہ غسل واجب ہوگا، وہ ساری کی ساری امپیورٹی ہے. ٹھیک، لیکن جو روح کی امپیورٹی ہے وہ اتنی جلدی ختم نہیں ہوتی، اور وہ اتنی ڈیپ ڈاؤن ہوتی ہے کہ اس کو ختم کرنے کے لیے بہت ساری محنت کرنی پڑتی. ٹھیک، جو باڈی کی امپیورٹی جو ہے وہ نظر آتی ہے، روح کی امپیورٹی آپ کو نظر نہیں آتی، آپ کو فیل ہوتی ہے. اب جو ہماری روح کی امپیورٹیز ہیں وی ہیو ٹو فائنڈ دیم، ہمیں ان کو دیکھنا پڑے گا کہ وہ کیا کیا امپیورٹیز ہیں اور کہاں کہاں پر ہم امپرفیکٹ ہیں اور کس طرح ہمیں اپنے آپ کو بہتر سے بہتر بنا. اب اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ بہترین ہے، اس میں کوئی خامی نہیں ہے، بالکل پرفیکٹ ہے، نہ کچھ چیزیں زیادہ کرنے کی ضرورت ہے نہ کچھ کم کرنے کی ضرورت ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو ہے وہ امپرفیکٹ ہی بنایا. اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے ہی ایسی. اب اللہ تعالیٰ نے جو فرشتوں کو بنایا ہے وہ بالکل اس طرح بنایا ہے کہ ان کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے جو بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں سجیشنز یہ ہو سکتی ہے کہ نہیں فرشتوں میں یہ چیز ہونی چاہیے تھی، وہ چیز ہونی چاہیے تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو کسی بھی ول سے، ان کے اندر فری ول نہیں ہے. ٹھیک، اللہ تعالیٰ نے انسان کو فری ول کے ساتھ پیدا کیا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر امپیورٹیز ڈالی تو اس کو اپنی امپیورٹی ختم کرنا ہے. ٹھیک ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہ اپنی امپیورٹیز کو ختم کرے گا تو وہ بالکل پیور ہو جائے گا، ایسا نہیں.
वो कहीं ना कहीं पे उसको अपने आप को फ्रेश, अपने आप को प्योर रखने की कहीं ना कहीं जरूरत पड़ेगी। कहीं ना कहीं उसे फील होगा कि ये वाला एट्रीब्यूट जो है वो मुझ में नहीं है जो कि होना चाहिए था, ये एट्रीब्यूट मुझ में ज्यादा है। जैसे फॉर सपोज किसी कोई बहुत अच्छा है लेकिन उसमें थोड़ा सा वो, थोड़ा सा गुस्से का तेज है, तो उसको अपने अंदर ये वाली चीज महसूस करनी पड़ेगी कि मैं गुस्से का ज्यादा तेज हूँ, मुझे अपने अंदर इस चीज को काबू करना चाहिए। ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं होता कि एक ऐसा टाइम आया कि इंसान बिल्कुल परफेक्ट हो जाए। इंसान परफेक्ट नहीं हो सकता। इंसान जो है वो गलतियां भी करता है, इंसान में खामियां भी होती हैं, वो सारी मिला के ही इंसान बनता है। अब है क्या कि हम इसको इसको अल्लाह ताला की इस सिर्फ को डिनाई कैसे करते हैं। पहले हम इसको देखते हैं कि हम अल्लाह ताला की सिर्फ को डिनाई कैसे करते हैं, फिर हम ये देखेंगे कि हम इसका इकरार कैसे कर सकते हैं, इसको राइटियस कैसे फील करवा सकते हैं। हमारे कहने से नहीं होगा, बट आर एक्शन, एक्शंस जो है ना वो लाउडर होते हैं वर्ड्स से। एक्शंस आर लाउडर देन वर्ड्स। वर्ड्स जो है वो कुछ भी, अल्लाह ताला के लिए वर्ड्स कुछ भी नहीं। ठीक है। मुनाफिक क्या करता है, उसके पास वर्ड्स होते हैं, एक्शंस नहीं होते। मोमिन क्या होता है, उसके पास वर्ड्स चाहे देने ना हो लेकिन उसका एक्शन जो है ना वो बता रहा होता है, वो डिक्टेट करवा रहा होता है कि इसके अंदर क्या क्या अच्छाइयां हैं मौजूद। तो अब क्या है, हमें देखना पड़ेगा कि हम किस तरीके से अल्लाह ताला की इस सिफ्त का इनकार करें। सबसे पहली चीज जो मुझे नजर आई वो ये है कि हम ये शायद भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला इम्प्योर, अल्लाह ताला तमाम इम्प्योरिटीज से फ्री है। अल्लाह ताला के अंदर कोई इम्परफेक्शन नहीं है, वो बिल्कुल परफेक्ट है। हम ये भूल जाते हैं शायद, इस वजह से हम हर चीज के अंदर कोशिश कर रहे होते हैं कि हम सिस्टम अल्लाह ताला ने जो बनाया है उसके ऊपर अपना सिस्टम लेकर आ रहे होते हैं, और ये फील कर रहे होते हैं कि अल्लाह ताला के सिस्टम से ज्यादा अच्छा हमारा सिस्टम जो हमने बनाया है। ठीक है, सो कॉल्ड जो हमने बनाया है। ठीक, फिर उसके अलावा या किसी और ने बनाया है, वो हमें ज्यादा अच्छा लग रहा होता है बनिस्बत अल्लाह ताला का सिस्टम बनाया है। इस वजह से हम अल्लाह ताला के सिस्टम को छोड़कर औरों के सिस्टम के ऊपर ज्यादा तरजीह दे रहे होते हैं, उन्हें अल्लाह ताला के सिस्टम के ऊपर। फिर उसके अलावा अल्लाह ताला ने जो हमें जिस, हम अपने आप से शुरू कर देते हैं। हमें अल्लाह ताला ने जिस तरह की बॉडी दी, अल्लाह ताला ने जिस तरह के हमारे फीचर्स दिए, हम उसमें अपने आप को जो है ना वो कोसने लग जाते हैं और बार बार ये एहसास दिलाते हैं और अल्लाह ताला से ये शिकवे शिकायत करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें इस तरह का क्यों बनाया। जबकि अल्लाह ताला ने हर चीज को उसके मिदार में रखा है। अल्लाह ताला ने हर चीज को परफेक्ट रखा है, परफेक्ट बनाया है। जब एक बच्चा, छोटा सा बच्चा होता है, जब वो पैदा होता है तो परफेक्ट होता है बिल्कुल। ठीक। अब ये इंसान होता है जो अपने आप को इम्परफेक्ट, अपने अंदर इम्प्योरिटीज शामिल कर लेता है, ये इंसान होता है। अब होता क्या है कि अल्लाह ताला ने तो हमें परफेक्ट बनाया है, हम क्या करते हैं अल्लाह ताला से शिकवे शिकायत करना शुरू कर देते हैं। और अल्लाह ताला को ये शायद हम भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला अल कुद्दूस है, अल्लाह ताला परफेक्ट है। उसने हर चीज को हर जगह पे हर तरीके से सही सही रखा है। उसको पता है कौन सी चीज कहाँ पर रखनी है, चीज की कौन सी प्लेस जो है वो परफेक्ट है। उसको ये बात मालूम है, हमें नहीं मालूम होती। तो हम अपनी छोटे से इस दिमाग और छोटी सी इस अकल के जो हिस्सा है उसके ऊपर ये गौर फिक्र करने की कोशिश कर रहे होते हैं अपने उस छोटे से दिमाग के ऊपर, जो कि हमारा इस काम में चलना ही नहीं होता। कुछ चीजों के अंदर अल्लाह ताला ने हमें एक्सेस नहीं दी, कुछ चीजों की हम नहीं समझ सकते, और कुछ चीजें अल्लाह ताला ने हमारे एक्सेस में दी हैं और हम उन्हें समझ सकते हैं। तो जो चीज अल्लाह ताला ने हमारे एक्सेस में नहीं दी, हम मोस्टली उनके अंदर अपनी टांग अड़ा रहे होते हैं। और जो अल्लाह ताला ने हमारे एक्सेस में दी है, हम उनसे बिल्कुल बरिउज जिम्मा होते हैं। ये हमारा एक फॉल्ट है, ये हमारा एक डिफेक्ट है, जो हम मोस्टली जो है वो इसको अपने एक्शन से जो है ना वो साबित कर रहे होते हैं। अब होता क्या है कि अल्लाह ताला ने जैसे हमें, हम इस तरीके से अल्लाह ताला की इस सिफ्त का इनकार करते हैं कि नहीं अल्लाह ताला जो है वो, उसने मुझे ऐसा क्यों बनाया, उसको मुझे ऐसा नहीं, मेरी नाक ऐसी नहीं होनी चाहिए थी, ऐसी होनी चाहिए थी, मेरे कान ऐसे नहीं, मेरे कान ऐसे होने चाहिए थे, मेरे बाल ऐसे नहीं ऐसे होने चाहिए थी, मेरी स्किन टोन ऐसे नहीं ऐसे होने चाहिए थी, और फिर सो ऑन, बहुत सारी चीजें। ठीक। फिर साथ साथ हम एक और तरीके से भी अल्लाह ताला का अल कुद्दूस वाली जो सिफ्त है उसका इनकार ऐसे करते हैं कि हमें इसी घर में क्यों पैदा किया। हमने अपनी लाइफ में एक ना एक वक्त में, चाहे हम छोटे हों बड़े हों बच्चे हों, किसी भी स्टेज में हो, कैसी भी सिचुएशन में, हमने एक मर्तबा जरूर ऐसे हमारे दिल में ख्याल तो जरूर ही आया होगा, चाहे हमने अपनी जुबानों से उसका इकरार किया हो या ना किया हो, ख्याल जरूर आया होगा कि क्यों अल्लाह ताला ने मुझे इस घर में पैदा किया, क्यों मेरे माँ बाप है, मेरे बहन भाई ये वाले क्यों, मुझे कोई और बहन भाई देता। ठीक है। हम इस तरीके से अल्लाह ताला की अल कुद्दूस की सिफ्त का इनकार कर रहे हैं।
پھر ایک چیز بہت بڑی چیز وہ یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سسٹمز کے اوپر، اللہ تعالیٰ نے جو ایک سسٹم بنایا ہوا ہے، ہم اس کے اوپر یہ کوشش کر کے اپنے سسٹم لا دینے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اور سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا سسٹم پرفیکٹ ہے، اور جو کہ اصل میں ہے امپرفیکٹ، یعنی ہم امپرفیکٹ ہیں، تو ہم کیسے کوئی پرفیکٹ چیز بنا سکتے ہیں؟ ہماری ہر چیز کے اندر کوئی نہ کوئی امپرفیکشن ہوتی ہے، اور ہم اپنے سسٹم کو بھی پھر پرفیکٹ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، ہم اپنے آپ کو پرفیکٹ شروع کرنا سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کے سسٹم کے اوپر اپنا سسٹم لے کر آ کر اپنے آپ کو بہت کوئی کرم خان سمجھنے لگ جاتے ہیں، اور ہم یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ اس کے علاوہ کوئی اور ان چیزوں کا حل ہی نہیں ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سیدھا صاف حل بتایا ہوتا ہے چیزوں کا، لیکن ہم اس چیز کو خاطر میں نہیں لے کر آ رہے ہوتے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں چیزیں بتائی ہوتی ہیں، وہ ایک پراپر طریقے سے چیزوں کو جڑ سے ختم کرتی ہے، یعنی اگر کوئی برائی ہے تو اللہ تعالیٰ کا جو سسٹم ہے وہ اس برائی کو اس کی جڑ سے ختم کر دیتا ہے۔ ہمارا جو سسٹم ہوتا ہے وہ اس برائی کو یا تو پھر برائی سمجھتا نہیں ہے، یا پھر اس کو کاٹتا نہیں ہے، یا پھر اگر اس کو کاٹ بھی دیتا ہے تو اس کی صرف اور صرف ٹہنیاں کاٹتا ہے تو واپس بڑھ جاتا ہے، یعنی ہمیں بار بار اس کی ٹہنیاں کاٹنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ جیسے کہ فار سپوز اس کی ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دیتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے جو سوسائٹی ہے، اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کے درمیان ایک اٹریکشن رکھی ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس اٹریکشن کو حلال میں بدلنا اللہ تعالیٰ نے ایک حل بتایا ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس کی برائیاں جو ہے نا، اس کے اپوزٹ میں جو برائیاں پیدا ہوگی، اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے سسٹم سے جڑ سے کاٹا ہے۔ جیسے کہ آپ جب ہم ہائے ہیلو کرتے ہیں ایک دوسرے سے، ٹھیک ہے، پھر آہستہ آہستہ باتیں جو ہے نا وہ دن رات چلنا شروع ہو جاتی ہیں، پھر آہستہ آہستہ باتیں جو ہے فرینڈ شپ تک پہنچتی ہیں، پھر آہستہ آہستہ باتیں جو ہیں وہ الگ الگ حرام ریلیشن شپس تک پہنچتی ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کیا کیا چیزیں جو ہے وہ ہمیں فیس کرنے کو ملتی ہیں۔ اب ہوتا کیا ہے کہ جو ہمارا جو کلچر ہوتا ہے یا ہمارا جو سسٹم ہوتا ہے، اس میں ان چیزوں کو جڑ سے ختم نہیں کیا جا رہا ہوتا ہے، ان کی شاخیں جاری پھر سے بڑھ جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے سسٹم نے اس ایک چھوٹے سے مسئلہ، جو مسئلہ ہے نا یہ ہے بہت بڑا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت ایزیلی اپنے سسٹم کے اندر جڑ سے کاٹا ہوا ہے۔ جیسے کہ ہائے ہیلو کی بھی اجازت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ مطلب آپ ہائے ہیلو نہیں کرو گے تو آپ کی فرینڈ شپ کیسے ہوگی؟ آپ ایک دوسرے کو تھوڑا بہت نہیں جانو گے، ملو گے نہیں، تو پھر آپ کی فرینڈ شپ کیسے ہوگی؟ تو اب یہ والی چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جڑ سے کاٹ دی۔ پھر جس چیز سے آپ کی ہائے ہیلو ہو سکتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی کاٹ دیا، کو ایجوکیشن کاٹ دی، کو کو ورکنگ کاٹ دی، یعنی تمام ایسی چیزیں جس سے اٹریکشن جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے، اللہ تعالیٰ نے وہ تمام ختم کر دی، حتیٰ کہ ایک عورت کے پائل کی آواز بھی جو ہے وہ مرد کے کان میں نہیں پڑنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو عورت گھر سے خوشبو لگا کے نکلے اور اس خوشبو کی مہک چوبارے میں بیٹھے ہوئے کسی بھی، مطلب میں مفہوم بتا رہی ہوں کہ مرد کی نامحرم مرد کی مطلب اس سے سونگ لی تو وہ عورت زانی ہے۔ کین یو امیجن؟ یعنی زانی کا اتنا بڑا زانی ایک بہت بڑی ایک لیول ہوتا ہے گناہوں کے اندر نا، تو وہ زانی بہت بڑا لیول ہے گناہوں میں، اور ہم ایک خوشبو لگا کے اس گناہ تک پہنچ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ کیسے؟ اللہ تعالیٰ نے تبھی ان چیزوں کو جڑ سے ختم کیا ہوا ہے۔ پائل کی آواز نہ ہو، صرف اور صرف محرم کے لیے آپ کا سارا سنگھار ہو، آپ باہر جو ہے وہ اپنی زیب و زینت چھپا کے چلیں، کوئی ایسی کھنکتی ہوئی چیزیں نہ پہن کر جائیں کہ جس سے اٹریکشن بڑھے، اس طرف آپ کی اٹریکشن، مردوں کی اٹریکشن جو ہے وہ آپ کی طرف ڈائیورٹ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اسی کو ختم کر دیا۔ جب تک ڈائیورٹ ہی نہیں ہوگی تو ہائے ہیلو تو پھر بہت آگے کی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو بالکل جڑ سے اکھاڑ دیا۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم بولتے ہیں نہیں یہ تو بہت زیادہ کنزرویٹو سوچ ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، ایسے کیسے چیزیں چل سکتی ہیں، ہمیں تو دنیا کے ساتھ چلنا پڑے گا۔ اور پھر جب ہم اپنے سسٹم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سسٹم کے اوپر لادتے ہیں اور یہ فیل کرتے ہیں کہ ہمارا سسٹم پرفیکٹ ہے، اور اللہ تعالیٰ کا سسٹم وہ ہے جو بہت دقیانوسی اور بہت کنزرویٹو ہے، تو پھر ہم آگے ایسی ایسی چیزیں دیکھتے ہیں کہ 12 12 سال کی لڑکی جو ہے وہ مطلب میں کیا، مطلب آپ سب کو پتا ہے کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو انسان بتا بھی نہیں سکتا،
यानी आजकल 6 क्लास के बच्चों के BF GF चल रहे होते हैं, और इंसान जो है वो देखकर इंसान की आंख क्या कान भी हैरान हो जाते हैं कि ये आजकल चल क्या रहा है और वो क्यों चल रहा है। फिर बहुत सारी और इसके अंदर फैक्टर्स भी बहुत सारे हैं। तो हम अल्लाह ताला की अल कुद्दूस वाली जो नेचर है, अल्लाह ताला की अल कुद्दूस वाली जो सिफ्त है, उसको भुला कर उसको ये समझ कर कि नहीं, अल्लाह ताला तो इम्परफेक्ट है, उसको मेरी इस सजेशन की जरूरत है, अल्लाह ताला को किसी की एडवाइस की जरूरत नहीं। हम ही समझते हैं कि अल्लाह ताला को एडवाइस की जरूरत है, और हमारा दिमाग बहुत बड़ा है और हम अल्लाह ताला को उस चीज के अंदर एडवाइस दे सकते हैं। असल में होता क्या है, फॉर सपोज ये बिल्कुल ऐसी बात है कि एक औरत, एक मर्द है, उसने रोबोट बनाया, और वो रोबोट उस मर्द को एडवाइस दे कि तुम्हें ये करना चाहिए। मतलब उस रोबोट के अंदर ऐसी खासियत पैदा ही नहीं हो सकती, क्योंकि वो अपने मालिक को, यानी जिस मालिक ने उसको बनाया है, वो उसको एडवाइस दे ही नहीं सकता। वो क्यों नहीं दे सकता? क्योंकि जब जो चीज मालिक के अंदर नहीं है, वो गुलाम के अंदर आ ही नहीं सकती। यानी जो क्रिएटर में जो चीज नहीं है, वो क्रिएट की हुई चीज में पॉसिबल ही नहीं। तो अगर अल्लाह ताला को हम नाउजुबिल्लाह अगर इम्परफेक्ट समझ रहे हैं, तो फिर हम परफेक्ट हो ही नहीं सकते, और हम परफेक्ट हैं भी नहीं। जबकि अल्लाह ताला इम्परफेक्ट है, उससे हमें बहुत सारी चीजों से पता भी चला है। अब तो साइंस जो है वो बहुत सारी चीजों से हम, मतलब हम ये समझें आप, कभी कभी इस चीज के ऊपर दुख भी होता है कि हम, अगर हमें किसी चीज पे साइंस का ठप्पा लग जाए तो हम फौरन उस चीज को मान लेते हैं। लेकिन अगर किसी चीज के ऊपर इस चीज का ठप्पा हो कि ये हदीस से साबित है या कुरान से साबित है, तो हमारे लिए वो बहुत ज्यादा लो कैटेगरी की होती है, और हम उसको सबसे ज्यादा लेट फॉलो करते हैं, जब तक उसके ऊपर साइंस का ठप्पा नहीं लग जाता। और हम हर एक को, हर इधर उधर के लोगों को ये बताते हैं कि देखो, ये वाली जो चीज है ना, इसके ऊपर साइंस ने ये बता दिया है कि ये चीज जो है ना वो दुरुस्त है। यानी कि साइंस का ठप्पा लगाना जरूरी है। बस कुरान और हदीस में है तो बस है, फिर चाहे साइंस हो ना हो। साइंस बहुत पीछे है। अल्लाह ताला का दीन, अल्लाह ताला की जो दुनिया, अल्लाह ताला ने कायनात जिस तरीके से बनाया है, वो बहुत आगे है। अभी तक तो सिर्फ और सिर्फ मिल्की वेज तक जो है वो, अभी तक तो शायद मिल्की वेज तक भी नहीं गई साइंस, उसने अभी तक उसको भी सही तरीके से एक्सप्लोर नहीं किया। एक यूनिवर्स को एक्सप्लोर नहीं किया अभी तक साइंस ने, तो फिर आसमान, कितने आसमान है, 7 आसमान और 7 जमीन है, फिर ये तो बहुत एक बड़ी बात है। तो हम आज मेरा आज यहीं पर हम अल्लाह ताला की अल कुद्दूस वाली सिफ़त को रखेंगे। अगर हम इसको यहाँ से देखें कि अल्लाह ताला की इस कुद्दूस वाली सिफ़त का इकरार कैसे हो सकता है, तो इन माय ओपिनियन इसका इकरार इस तरीके से हो सकता है कि हम हर चीज के अंदर जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए मुकद्दर में लिख दी है, उसके ऊपर हम अल्लाह ताला का शुक्र करें, और अल्लाह ताला ने जो हमें अपॉर्चुनिटीज दी हैं, हम उस तक महदूद रहें। ठीक, उसके अलावा हम अल्लाह ताला से शिकवे शिकायत करना बंद कर दें, और ये समझ जाएं कि अल्लाह ताला ने हर चीज को परफेक्टली डिजाइन। आज हम अगर किसी जगह पर हैं तो किसी वजह से हैं। जैसे कि फॉर सपोज, अगर किसी घर में फिरौन है ना, तो अल्लाह ताला ने उस घर में मूसा भी जरूर रखा होगा। लेकिन अब मूसा को अगर अपनी स्ट्रेंथ का ना पता चले, और वो अपनी उस स्ट्रेंथ को यूज ना करे, और ये समझता रहे पूरी जिंदगी कि नहीं, मैं बहुत ज्यादा जो है ना वो लाचार और बहुत ज्यादा बेबस हूँ, तो फिर उसमें मूसा का कसूर है, ना कि किसी और का। बिल्कुल ऐसी बात है, अगर हमारे घरों में भी किसी के घर में अगर इस तरह की कोई सिचुएशन हो जाती है, तो हमारे अंदर है अंदर अल्लाह ताला ने इतने गट्स रखे होते हैं कि हम उस सिचुएशन से बाहर निकल सकें, हम उस फिरौन को तोड़ सकें, हम उस जो पूरा का पूरा कल्चर एक बन चुका है उसको तोड़ सकें, हम उस टैबू को तोड़ सकें। लेकिन हो क्या रहा होता है, हम उसी प्रेशर की जद के अंदर आकर अपने आप को बहुत ज्यादा इंफीरियर फील करवा रहे होते हैं, बहुत छोटा फील करवा रहे होते हैं। हमारी सेल्फ एस्टीम बहुत ज्यादा लो हो जाती है फौरन से, जबकि होना ये चाहिए था कि हमारी सेल्फ एस्टीम हाई हो जानी चाहिए थी। हमें फौरन से अपना आप बड़ा लगना शुरू होना चाहिए था, और हम उस सिचुएशन से उसका सॉल्यूशन हमें निकालना चाहिए था, उस जो कल्चर और वो जो टैबू है उसको हमें खत्म करना चाहिए था, जबकि हम उसी की जद में आकर उसी का एक निवाला बन चुके होते हैं। तो इट्स ऑल फ्रॉम माय साइड। अगर आप लोगों में से किसी को इसके अंदर ऐड कुछ करना है या कोई सवाल हो तो आप लोग पूछ सकते
آپ لوگوں کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہلو، ایم آئی آڈیبل؟ اگر آپ لوگوں کو آواز آ رہی ہے تو کائنڈلی مجھے رسپانس دیا کریں، ادروائز اس طریقے سے چیزیں کلیئر نہیں ہو پائیں گی. آپ لوگوں کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں آئے گا تو پھر میں آگے مجھے ایسا لگ رہا ہوگا کہ میں دیواروں سے بات چیت کر رہی ہوں. تو کائنڈلی اپنے آپ کو جو ہے وہ اٹینٹو رکھیں اور میری بات کا ایٹ لیسٹ جواب دیں. کلیئر ہو گیا ہے میم. ٹھیک ہے. کوئی کوشچن ہو یا کوئی آپ لوگ اس کے اندر ایڈ کرنا چاہتے ہو تو ضرور کریں. I think there is no question and no one wants to add on it. کسی کو اس میں کچھ ایڈ نہیں کرنا تو آج کی کلاس کو ہم ادھر تک ہی رکھتے ہیں. جزاک اللہ خیرن. نیکسٹ کلاس میں ہم ملتے ہیں. اللہ آپ سب کا حامی ناصر.